interact with the youth of the country, and when we interact with you, honestly, that we are reassured of our future to be in the safe hands. For as long as the nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth is standing behind Pakistan Army, and for as long as we have this spirit of this sacrifice inside us, Pakistan Army inshallah will not fall. We fight like comrades. हमें फौज में यही तो मजा है फौज का कि हमें बैठे लड़ रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं होता कौन पख्तून, कौन सिंधी, कौन बलोची, कौन पठान. हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं, बस साथियों की तरह. हमारे लिए जो है ये जो पाकिस्तानियत है ना, वो हमारे लिए बस वही है. वी ऑल आर पाकिस्तानी एंड वी लव दैट. हम पाक फौज आजकल जो है वो फसादियों के साथ जो है वो लड़ रहे हैं. फितना अल ख्वारिज हम लड़ रहे हैं. जिनको समझ रहे हो कि ये जिहाद कर रहे हैं, ये खारजीज हैं, ये दीन से निकले हुए हैं, क्योंकि इन्होंने दे हैव देयर ओन परवर्टेड इंटरप्रिटेशन ऑफ द इस्लाम व्हिच इज नॉट अलाउड इन इस्लाम. और अल्लाह ताला के अहकामात जो है इनके बारे में जो है वो ये हैं कि इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं, वो यसाऊन फिल अर्ज़ि फसादन, और जमीन पर फसाद बर्पा करते हैं. क्या सजा उनकी? अन युक़त्तलू, कत्ल कर दो उनको, औ युसल्लबू, फांसी पर लटका दो, स्लीप पर लटका दो उनको, औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफ, या उनके हाथ पांव जो है मुख्तलिफ सिमतों से काट दो, औ युनफ़ऊ मिनल अर्ज़, या अपनी जमीन से उनको जो है दर बदर कर दो. ज़ालिका लहुम ख़िज़्युन फ़िद दुनिया व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम, ये उनके लिए दुनिया के अंदर सजा है और आखिरत में उनको जो है वो बड़ा अज़ाब दिया जाएगा. जो इससे बचना चाहते हैं उनके लिए सिर्फ एक गुंजाइश रखी है अल्लाह ताला ने, इल्लल्लज़ीना ताबू मिन क़ब्लि अन तक़दिरू अलैहिम, इससे पहले कि तुम उनको पकड़ लो, उससे पहले कि वो ताइब हो जाएं, आपके सामने तस्लीम कर दें अपने सर को, तब फ़अलमू अन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम. तो फिर जो है उन्हें पता होना चाहिए कि अल्लाह ताला बहुत गफ़ूरुर रहीम है. स्टेट के सामने अपने आप को सरेंडर कर दें, देन दे कैन एक्सपेक्ट मर्सी फ्रॉम द स्टेट. ये है वो जिसके पीछे जो है वो आर्मी आज भी फितना अल ख्वारिज से जो है वो डेली बेसिस के ऊपर लड़ रही है. We don't agree with their interpretation of the religion. इस्लाम वो मजहब है दुनिया के अंदर सबसे पहला मजहब, और जिसने जो है वो औरत को जो है आसमान के ऊपर जो है पहुंचाया, उसने इज्जत दी. उसने whether she is a mother or she is a wife or she is a sister, किसी भी रोल में मैक्सिमम पॉसिबल जो है वो रिस्पेक्ट जो है वो आपके रिलीजन ने दी है औरत को. तो who are you to take it away today? Who are you? Who has given you this authority? Nobody can take it away. We will never ever allow this kind of perverted group to impose its values onto our country. आर्मी चीफ सैयद हासिम मुनीर तलबा से बात कर रहे हैं. वो कह रहे हैं कि बहुत खुशी का मौका है कि तलबा से गुफ्तगू कर रहे हैं वो इस मौके पर बैठकर, और उन्हें मुख्तलिफ उमूर के ऊपर बता भी रहे हैं. As long as the nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth is standing behind Pakistan Army, and for as long as we have this spirit of this sacrifice inside us, Pakistan Army inshallah will not fall. We fight like comrades. हमें फौज में यही तो मजा है फौज का कि हमें बैठे लड़ रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं होता कौन पख्तून, कौन सिंधी, कौन बलोची, कौन पठान. हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं, बस साथियों की तरह. हमारे लिए जो है ये जो पाकिस्तानियत है ना, वो हमारे लिए बस वही है. वी ऑल आर पाकिस्तानी एंड वी लव दैट. हम पाक फौज आजकल जो है वो फसादियों के साथ जो है वो लड़ रहे हैं. फितना अल ख्वारिज हम लड़ रहे हैं. जिनको समझ रहे हो कि ये जिहाद कर रहे हैं, ये खारजीज हैं, ये दीन से निकले हुए हैं, क्योंकि इन्होंने दे हैव देयर ओन परवर्टेड इंटरप्रिटेशन ऑफ द इस्लाम व्हिच इज नॉट अलाउड इन इस्लाम. और अल्लाह ताला के अहकामात जो है इनके बारे में जो है वो ये हैं कि इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं, वो यसाऊन फिल अर्ज़ि फसादन, और जमीन पर फसाद बर्पा करते हैं. क्या सजा उनकी? अन युक़त्तलू, कत्ल कर दो उनको, औ युसल्लबू, फांसी पर लटका दो, स्लीप पर लटका दो उनको, औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफ, या उनके हाथ पांव जो है मुख्तलिफ सिमतों से काट दो, औ युनफ़ऊ मिनल अर्ज़, या अपनी जमीन से उनको जो है दर बदर कर दो. ज़ालिका लहुम ख़िज़्युन फ़िद दुनिया व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम, ये उनके लिए दुनिया के अंदर सजा है और आखिरत में उनको जो है वो बड़ा अज़ाब दिया जाएगा. जो इससे बचना चाहते हैं
ان کے لیے صرف ایک گنجائش رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، اس سے پہلے کہ تم ان کو پکڑ لو، اس سے پہلے کہ وہ تائب ہو جائیں، آپ کے سامنے تسلیم کر دیں اپنے سر کو، تب فاعلموا ان اللہ غفور رحیم، تو پھر جو ہے انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے۔ اسٹیٹ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں، دین دے کین ایکسپیکٹ مرسی فرام دا اسٹیٹ۔ یہ ہے وہ جس کے پیچھے جو ہے وہ آرمی آج بھی فتنہ الخوارج سے جو ہے وہ ڈیلی بیسس کے اوپر لڑ رہی ہے۔ We don't agree with their interpretation of the religion۔ اسلام وہ مذہب ہے دنیا کے اندر سب سے پہلا مذہب، اور جس نے جو ہے وہ عورت کو جو ہے آسمان کے اوپر جو ہے پہنچایا، اس نے عزت دی، اس نے whether she is a mother or she is a wife or she is a sister، کسی بھی رول میں میکسیمم پاسبل جو ہے وہ ریسپیکٹ جو ہے وہ آپ کے ریلیجن نے دی ہے عورت کو۔ تو who are you to take it away today؟ Who are you? Who has given you this authority? Nobody can take it away۔ We will never ever allow this kind of perverted group to impose its values onto our country۔ آرمی چیف ملک کے نوجوانوں سے گفتگو میرے لیے انتہائی خوشی کی بات ہے۔ آرمی چیف نے کہا جب تک قوم خصوصاً نوجوان ساتھ کھڑے ہیں پاک فوج کبھی نہیں ہارے گی۔ ہم کامریڈز کی طرح لڑتے ہیں، ہمارے لیے پاکستانیت سب سے زیادہ اہم ہے، سندھی، پختون، پنجابی یا کچھ اور نہیں، صرف پاکستانی۔ ہم آج فسادیوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، یہ فتنہ الخوارج ہیں، ان کے پاس اسلام کی اپنی تشریح ہے اور ان کے لیے احکامات بھی واضح ہیں، ان خوارج کے خاتمے کے لیے لڑ رہے ہیں، اور اگر یہ ریاست کے آگے سرنڈر کریں گے تو وہ آگے کی چیزیں ہیں، ورنہ اسی طرح سے لڑتے رہیں گے۔ جب تک قوم خصوصاً نوجوان ساتھ کھڑے ہیں پاک فوج نہیں ہارے گی۔ ملک کے نوجوانوں سے گفتگو میرے لیے انتہائی خوشی کی بات ہے۔ آرمی چیف سید عاصم منیر نے کہا جب تک قوم خصوصاً نوجوان یوتھ ساتھ کھڑی ہے پاک فوج کبھی نہیں ہارے گی۔ پاک فوج دوستوں کی طرح لڑتے ہیں، کامریڈز کی طرح ساتھ میں ہوتے ہیں، ہمارے لیے پاکستانیت سب سے زیادہ اہم ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا، انہوں نے خاص طور پر چیلنجز کی بات کی، فسادیوں کی بات کی، فتنہ الخوارج کی بات کی۔ انہوں نے اسی کے اوپر روشنی ڈالتے ہوئے کہا ہم آج فسادیوں کے خلاف لڑ رہے ہیں، ہم فتنہ الخوارج کے فسادیوں سے لڑ رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر لڑ رہے ہیں، یہ عناصر اسلام کی غلط تشریح کر رہے ہیں، خارجی عناصر اسلامی تعلیمات کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ آرمی چیف نے کہا فوج اور عوام میں خلیج ڈالنے کی کوششیں آئندہ بھی ناکام ہوں گی جیسے اب تک ناکام ہوتی رہی ہیں۔ کبھی بھی فتنہ الخوارج کو اپنی فرسودہ سوچ مسلط نہیں کرنے دیں۔ عوام دہشت گردوں کے خلاف آہنی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ خاتون کو مذہب اسلام نے جو عزت دی وہ مقام اس سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اس معاملے پر بھی آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بات کی۔ ملک کے نوجوانوں سے گفتگو ان کے لیے انتہائی خوشی کا موقع ہے۔ آرمی چیف سید عاصم منیر نے کہا جب تک قوم خصوصاً نوجوان پاک افواج کے شانہ بشانہ ہے پاک فوج کو کوئی نہیں ہرا سکتا، پاک فوج کبھی نہیں ہارے گی۔ ہم کامریڈز کی طرح لڑتے ہیں، ہمارے لیے پاکستانیت سب سے زیادہ اہم ہے۔ آرمی چیف نے ایسا کہا۔